बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है तमाम स्टूडेंट्स खैरियत से होंगे और खुश होंगे। अल्लाह ताला आपको खुश रखे, हर लम्हे हर घड़ी हर पल आप खुश रहें। आज नाइन्थ क्लास वाले तमाम स्टूडेंट्स के लिए एक स्पेशल वीडियो लाया हूँ। इस वीडियो में आप तमाम स्टूडेंट्स को बताऊँगा नाइन्थ क्लास इंग्लिश के गेस्ट पेपर्स, नाइन्थ क्लास इंग्लिश के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताऊँगा। तो इंशाल्लाह जो जो स्टूडेंट्स प्रिपेयर कर लेंगे इन क्वेश्चंस को, तो उनके बोर्ड एग्जामिनेशन में बहुत अच्छे मार्क्स आएंगे। मैं आपको बुक के थ्रू, मेरे पास बुक है, ठीक है, इस बुक के थ्रू आपको बताऊंगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताऊंगा कि कौन कौन से आपको क्वेश्चंस लाजमी करने चाहिए और कौन कौन से क्वेश्चन आप चॉइस पर छोड़ सकते हैं। कुछ ऐसे स्टूडेंट्स होते हैं जो कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को प्रिपेयर नहीं करते और अन इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन को प्रिपेयर करते हैं और फिर उनका पेपर अच्छा नहीं होता। तो मैंने सोचा है कि यार मैं इस तरीके से आपको गाइड करूं ताकि एक एक क्वेश्चन में आपको जो इम्पोर्टेंट है वो बताऊं, आपको मैं निशान लगवा देता हूं इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस के, आप ताकि उन्हें बहुत अच्छे से प्रिपरेशन करो, फिर जिस दिन आपका फाइनल बोर्ड एग्जामिनेशन पेपर होगा तो वो आपका ताकि अल्लाह करे बहुत अच्छा हो जाए। तो जो न्यू सब्सक्राइबर हैं उन्हें मैं मोस्ट वेलकम करता हूँ अपने इस चैनल पर, और मुझे बेहद खुशी होती है जब आप वीडियो को लाइक करते हैं, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करते हैं। तो अगर आप न्यू हैं चैनल पे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, और वीडियो अगर पसंद है तो प्लीज़ लाइक भी ज़रूर कीजिएगा। तो स्टार्ट करते हैं चैप्टर वाइज, मैं आपको बताऊंगा, पहले चैप्टर वाइज इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताऊंगा, फिर सात इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताऊंगा। मतलब इंग्लिश का इंशाल्लाह ये कम्प्लीट गेस्ट पेपर होगा, इससे आपको काफ़ी हेल्प होगी। फिर एंड पे जाके मैं आपको कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताऊँगा जो कि बहुत सारे स्टूडेंट्स वो वाले प्रिपेयर नहीं करते, उन्हें पता ही नहीं होता, और जब पेपर में आते हैं तो वो ये सोचते हैं कि यार ये आउट ऑफ सिलेबस आ गए हैं। तो वो आउट ऑफ सिलेबस नहीं आते, वो आपकी बुक के अंदर ही से होते हैं, वो भी मैं आपको साथ साथ डिटेल से बताता जाऊंगा। तो स्टार्ट करते हैं चैप्टर नंबर वन से। चैप्टर नंबर वन की एक्सरसाइज आपने स्टार्ट करनी है। सबसे पहले एक्सरसाइज के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताऊँगा, फिर आगे फर्दर जिस तरह वीडियो कंटिन्यू होती जाएगी मैं आगे आगे आपको स्टेप बाई स्टेप बताता जाऊँगा। चैप्टर नंबर वन में आपने क्वेश्चन नंबर वन, फाइव एंड सिक्स, इस पे आप सर्कल लगा लें, जो इम्पोर्टेंट मैं आपको बता रहा हूँ, या आप स्टार लगा लें या आप सर्कल लगा लें। चैप्टर नंबर वन का क्वेश्चन नंबर वन, फाइव एंड सिक्स, ठीक है स्टूडेंट्स। इसके बाद चैप्टर नंबर टू, चैप्टर नंबर टू पे आपने क्वेश्चन नंबर टू एंड क्वेश्चन नंबर फोर, क्वेश्चन नंबर टू एंड क्वेश्चन नंबर फोर को बहुत अच्छे से प्रिपेयर कर लेना है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फिर नेक्स्ट हमारे पास चैप्टर नंबर थ्री, चैप्टर नंबर थ्री में आपने क्वेश्चन नंबर थ्री, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आपने लाजमी प्रिपेयर करना है इंशाल्लाह। ये जो मैं आपको क्वेश्चन बता रहा हूँ, जो जो स्टूडेंट्स इस वीडियो को कंप्लीट एंड तक देख लेंगे, मैं गारंटी से इंशाल्लाह इंशाल्लाह कह रहा हूँ कि उनका इंग्लिश का पेपर बहुत अच्छा हो जाने वाला है। तो इस वीडियो को आपने पूरा एंड तक देखते रहें, और वीडियो पसंद आए तो लाइक भी ज़रूर करते जाएं, फ्री में लाइक होता है, कोई चार्जेस नहीं है। क्वेश्चन चैप्टर नंबर फोर, चैप्टर नंबर फोर स्टूडेंट्स जी आपने कंप्लीट करना है। इसमें से मैं आपको चॉइस का नहीं कह रहा कि कोई भी आपने क्वेश्चन नहीं छोड़ना। चैप्टर नंबर फोर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट चैप्टर, ये आपने लाजमी प्रिपेयर करना है। फिर नेक्स्ट आता है चैप्टर नंबर फाइव, चैप्टर नंबर फाइव में आपकी पोएम है डैफोडिल्स, डैफोडिल पोएम आपने लाजमी प्रिपेयर करनी है। इस दफ़ा इसी के चांसेस हैं कि आपकी डैफोडिल पोएम की समरी है या डैफोडिल पोएम आपने बहुत अच्छे से प्रिपेयर कर लेनी है। और मेहनत स्टूडेंट्स मेहनत करें, क्योंकि जो स्टूडेंट्स मेहनत करेंगे तो इंशाल्लाह रिवार्ड भी उन्हीं को मिलेगा। तो आप मेहनत करें, मैं भी अपनी तरफ से जितना मुझसे हो सक रहा है, मैं केमिस्ट्री हो गया, फिजिक्स हो गया, बायो हो गया, मैथमेटिक्स हो गया, बाकी सब्जेक्ट्स के भी गेस्ट पेपर अपलोड तकरीबन मैंने कर दिए हैं, कुछ कुछ रहते हैं वो भी मैं कर रहा हूँ। तो आपकी वेलफेयर के लिए, ताकि आप स्टूडेंट्स मार्क्स अच्छे से अच्छे मार्क्स ले सकें, तो आप इन को वीडियोस को लाइट ना लिया करें। देखें, ये आपके फ्यूचर का सवाल है, अगर आप मेहनत करेंगे, जो जो मैं आपको क्वेश्चन बता रहा हूँ, इंपॉर्टेंट गेस्ट क्वेश्चन बता रहा हूँ, इंपॉर्टेंट टिप्स बताता हूँ कि यार आप एग्ज़ाम्स को इस तरीके से प्रिपेयर करो, तो इंशाल्लाह आपके मार्क्स अच्छे आएंगे। क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह जो जो स्टूडेंट इन टिप्स को फॉलो करते हैं, ऐसी प्रिपरेशन करते हैं, तो बोर्ड में जब उनके पेपर सामने आते हैं तो उन्हें मार्क्स भी एग्जामिनर अच्छे मार्क्स देते हैं। अगर आप भी एक पेपर प्रेजेंटेशन स्किल्स होंगी, आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पता होंगे, तो एक आपका माइंडसेट बन जाएगा, तो फिर इंशाल्लाह आपके लिए आसानी हो जाएगी। जब आपको एक चीज़ पता ही नहीं है तो फिर आप रट्टा लगाते रहते हो, तो आपके लिए मुश्किल बन जाता है। तो इस तरीके से जैसे जैसे मैं क्वेश्चन बता रहा हूँ, इनको आपने लाजमी प्रिपेयर करना है। नेक्स्ट हमारा
یونٹ نمبر 6 قائد اعظم محمد علی جناح والا، اس میں آپ نے کوشچن نمبر 3 اور کوشچن نمبر 4 یہ لازمی پریپیئر کرنے، ان پہ آپ سٹار لگا لیں یا آپ سرکل لگا لیں، یہ دو کوشچن آپ نے مسٹ کرنے ہیں، کوشچن نمبر 3 اینڈ کوشچن نمبر 4۔ ایم سی کیوز کے بارے میں بتاؤں گا، آپ نے پریشان نہیں ہونا، کیونکہ انگلش کے ایم سی کیوز بہت اسٹوڈنٹس کے لیے ہرڈلز ہوتے ہیں، کیونکہ انگلش میں ایک گرامر آتی ہے۔ تو میں نے ویڈیو کے سٹارٹ میں کہا تھا کہ انشاءاللہ ویڈیو آپ پوری کمپلیٹ دیکھتے جائیں گے، اس میں میں آپ کو کوشچن سارا کمپلیٹ ڈیٹیل سے ون ٹو آل گائیڈ کر لوں گا۔ پہلے کوشچن بتا رہا ہوں، پھر ایسا ایسا میں ایم سی کیوز کی طرف بھی آؤں گا، گرامر پورشن بھی بتاؤں گا۔ تو یونٹ نمبر 6 ہمارا ہوگا۔ یونٹ نمبر 7، یونٹ نمبر 7 میں اسٹوڈنٹس آپ نے اس میں کوشچن نمبر 4, 5، ہاں یہ موسٹ امپورٹنٹ، 4, 5 اور 6 بھی کر لیں، 4, 5 اینڈ 6 یہ کوشچن لازمی پریپیئر کر لیں۔ جو ٹاپر اسٹوڈنٹس ہوں گے، مجھے امید ہے ویڈیو بہت سارے اسٹوڈنٹس دیکھ رہے ہوں گے، تو جو جو کوشچن میں آپ کو بتا رہا ہوں ان پہ اسٹار سرکل لگاتے جائیں، یہ آپ کے ویلفیئر کے لیے، اگر آپ نہیں کریں گے تو دیکھیں میں تو فورس نہیں کر سکتا، کوئی زبردستی آپ سے نہیں کر سکتا کہ آپ پریپیئر کرو ہی کرو، تو ایز اے ٹیچر میں آپ کو گائیڈ ہی کر سکتا ہوں کہ یار آپ نے اتنا ٹائم لگایا ہے اسٹڈیز میں، آپ کے پیرنٹس کی خواہش ہے کہ آپ کے اچھے مارکس آئیں، تو اچھے مارکس انہی سے آئیں گے، اسی بکس کو آپ پڑھیں گے، کوشچنز پریپیئر کرو گے تو مارکس بھی آپ کے انشاءاللہ اچھے آئیں گے۔ تو یہ 10-12 منٹ کی ویڈیو ہوتی ہے، تو اس ویڈیو کو آپ کمپلیٹ اپنے مائنڈ میں ذہن نشین کر لیں، تو انشاءاللہ آپ کے بہت اچھے نمبر آئیں گے، یہ آپ کی 9th کلاس انگلش میں بہت ہیلپ دیں گے، یہ جو میں آپ کو کوشچن بتا رہا ہوں۔ یونٹ نمبر 8، یونٹ نمبر 8 کی پوئم ہے، اسے فی الحال آپ رہنے دیں، جو اسٹوڈنٹس کرنا چاہتا ہے ضرور کریں، لیکن میری طرف سے یہ تھوڑا سا میں کہہ سکتا ہوں کہ اگر آپ چھوڑنا چاہتے ہیں تو بے شک چھوڑ دیں، مگر ٹاپر اسٹوڈنٹ نہیں چھوڑنا، ٹاپرز نے لازمی کرنے ہیں۔ ریویو کوشچنز کے بارے میں آتا ہوں، ریویو کے بارے میں آپ کو بتاتا ہوں، پہلے ایک دفعہ میں کمپلیٹ کر لوں، پھر چیپٹر نمبر 9، یونٹ نمبر 9 میں آپ نے اسٹوڈنٹس کوشچن نمبر 2 اینڈ 3، ٹھیک ہے، اینڈ 4, 2, 3, 4 یہ لازمی پریپیئر کر لینا، کیونکہ 4 لاسٹ پیپرز میں بھی بعض دفعہ پوچھا جا چکا ہے، تو اس دفعہ بھی اس کی امید ہے کہ آپ کا یونٹ نمبر 9 کا کوشچن نمبر 4 پیپر میں آ جائے۔ تو یہ ہیں کن کن کے لیے بورڈز، فیڈرل بورڈ ہو گیا، پنجاب میں بہت سارے اسٹوڈنٹس پوچھتے ہیں کہ سر پنجاب میں کون سے ہیں، بہاولپور ہے، سہیوال ہے، سرگودھا ہے، ملتان ہے، اور کافی بورڈ ہیں، راولپنڈی بورڈ ہے، لاہور بورڈ ہے، ڈیرہ اسماعیل خان، یہ باقی جتنے بھی بورڈز ہیں سارے کراچی والے اسٹوڈنٹس، جو بھی اسٹوڈنٹس 9th کلاس انگلش میں ہیں، تو اگر آپ کے یہ والے چیپٹرز ہیں تو آپ ان چیپٹرز کے یہ کوشچن ضرور پریپیئر کیجیے گا۔ نیکسٹ ہمارے پاس آ جاتا ہے یونٹ نمبر 10، ڈرگ ایڈکشن، ڈرگ ایڈکشن والے میں سے لازمی آپ کا پیپر میں کوشچن آپ سے پوچھے جاتے ہیں، تو یہ والا آپ نے کمپلیٹ چیپٹر کرنا ہے، بہت سارے اسٹوڈنٹ اسے چوائس پہ چھوڑ دیتے ہیں اس چیپٹر کو، تو اس چیپٹر کو آپ نے چوائس پہ نہیں چھوڑنا، یہ آپ کے پیپر میں آپ سے پوچھا جا سکتا ہے۔ نیکسٹ ہے 11 چیپٹر، نوائز پولوشن والا، نوائز پولوشن والا یہ جو نوائز ان دا انوائرمنٹ، اس چیپٹر میں آپ نے اسٹوڈنٹس کوشچن نمبر 2, 4 اینڈ 6 یہ کوشچن آپ نے لازمی پریپیئر کرنا ہے، 2, 4 اینڈ 6۔ تو انشاءاللہ یہ ہمارے ہو گئے کچھ مین امپورٹنٹ چیپٹر۔ اینڈ یونٹ نمبر 12، تھری ڈیز ٹو سی یہ آپ نے کمپلیٹ کر لینا ہے، اس چیپٹر میں سے بھی آپ کا لازمی کوشچن آئے گا۔ اب بات آتی ہے کہ کچھ اور امپورٹنٹ، جو میں نے آپ کو ویڈیو کے اسٹارٹ میں بولا تھا، بچوں اگر آپ نے انگلش میں 6 نمبر لینے ہیں تو ایک بات اپنے مائنڈ میں ضرور رکھ لو کہ جو اس کی ریویو کوشچنز ہیں، ریویو 1, 2, 4 ہے، اس طرح آگے جو آپ کی ریویو کوشچنز ہیں نا، جو 1, 2, 4 کے بعد جو ریویو والا آتا ہے پیج، وہ آپ نے لازمی کرنے ہیں، جو اسٹوڈنٹ انہیں پریپیئر کر لے گا انشاءاللہ ان کے بہت اچھے نمبر آئیں گے۔ اور گرامر، گرامر پورشن آپ کا بیسکلی اسی بک میں سے آتا ہے، اور جو آپ کے اینڈ میں، جو ایکسرسائز کے اینڈ میں ہے، ٹھیک ہے، وہ آپ لازمی پریپیئر کرنا۔ بہت سارے ایسے اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں انگلش گرامرز کی 2-3 بکس انہوں نے اٹھائی ہوتی ہیں اور جو مین یہ ٹیکسٹ بک ہے اسے چھوڑ دیتے ہیں، تو سب سے پہلے آپ جو مین آپ کی ٹیکسٹ بک ہے اسے فالو کرو، اس کی ایکسرسائز کوشچنز کو کرو، اس کے بعد ایکسرسائز میں جو آپ کا گرامر پورشن ہے، ایم سی کیوز آلریڈی بنے ہوئے ہیں، ان ایم سی کیوز کو پریپیئر کرو،
फिर जो आपकी पोएम्स हैं, पोएम्स के आपने जो पोइट हैं, पोइट के बारे में बताना है कि यार पोइट की आपको थोड़ी बहुत हिस्ट्री पता होनी चाहिए, हिस्ट्री बहुत इंपॉर्टेंट है, पोइट की हिस्ट्री वगैरह आपको होनी चाहिए, और लास्ट में लास्ट में आपने और क्या कर लेना है कि जो बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन पेपर में आते हैं जो स्टूडेंट्स बाद में कहते हैं कि ये तो आउट ऑफ कोर्स आ गए, आउट ऑफ कोर्स स्टूडेंट्स पेपर नहीं आता। ये मैं आपको बता दूं, आपकी बुक में से ही पेपर्स आते हैं, लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट्स क्योंकि वेल प्रिपेयर नहीं होते, प्रॉपर ग्रिप नहीं होती सब्जेक्ट्स के ऊपर, तो इसलिए वो सोचते हैं कि आउट ऑफ कोर्स आ गया, लेकिन आउट ऑफ कोर्स वो नहीं होता। वो चैप्टर जैसे आपकी इंग्लिश की बुक है, इंग्लिश की बुक में से आपने जो आपके साइड बॉक्सेस बने हैं, मैं अगेन एंड अगेन आपको इसलिए बताता हूँ, रिमाइंड कराता हूँ कि यार आपसे कहीं भूल ना जाए, कहीं आपसे, मैं तो यही चाहता हूँ कि आप जो जो मेरा स्टूडेंट जो जो मेरी वीडियोस देखते हैं, जिन स्टूडेंट ने सब्सक्राइब किए हुए चैनल को, तो वो इनको मतलब उन्हें बहुत फ़ायदा हो, तो इसलिए आपने साइड बॉक्सेस को भी ज़रूर प्रिपेयर करना है। इंशाल्लाह अगर आप साइड बॉक्सेस छोटे छोटे क्वेश्चन प्रिपेयर करेंगे तो आपके बहुत अच्छे मार्क्स आएंगे। मैं उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी, अगर वीडियो पसंद आई है तो यार अपना प्यार शो करें, लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, साथ बेल आइकन है उसे प्रेस करें ताकि मैं जो मज़ीद वीडियोज़ अपलोड करूँगा एजुकेशनल इंशाल्लाह तो आप तमाम स्टूडेंट्स को मिले। और यार ये शेयर भी ज़रूर किया करें अपने फ्रेंड्स के साथ, व्हाट्सएप ग्रुप्स में शेयर किया करो, अपने फ्रेंड्स को बताओ, अपने जो जो आपके सिस्टर्स हैं, ब्रदर हैं, उन सबको आपने बताना है। इंशाल्लाह अल्लाह ताला आपको कामयाब करे और बोर्ड एग्ज़ाम में बहुत अच्छे मार्क्स आएँ, आमीन लिख दें अभी से आमीन, जो जो स्टूडेंट्स भी हैं अल्लाह आपको कामयाब करे। थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़।